अस्सलाम वालेकुम शारफाई डिजिटल न्यूज़ रहमान आजक मर्ची अब तप्रेल सेशम बेरोचे दुरुस्ताचे पेसर सरहाल SIFCA वसीला जरकार नब जुर्द कना मजन वजीर शहबाज शरीफ सऊदी डल्ला को गिंदो निंदा यालानी दर्शानी वादे के सऊदी वजीरा गुश्ता के इस्लामाबाद रियाज स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्ताना जरकारी मनसूबा गुड्डी द्रोशुम देगा वास्ता पाकिस्ताना कैद IMF टैक्स से मद्दा दिगा 1000 सियासत कलदारे गेशें लूट को तक आयोग के माली साला महसूलात टारगेट 12,000 सियासत अरब कलदार भी। पंजाब सरकार एराद आमाश व मलामत बुआ पद बिलाखिर गंदम में बाजीर के फैसला को तक पंजाब शिंकारी वजीर अजमा बुखारिया गुश्ता के पाकिस्तान सरकार देखाना चाह गंदम बहाजूरी जंग बंदी शोरानी सरा रजामंदिया पद हम रफ़ा सरा सह जिता जिताएं और शान 12 फ़लस्तीनी शहीदों बाजे ने टप्पी। रूस गुश्ता के आया फ्रांस बरतान और अमरीका चातराएं अमे वास्ता टेक्टिकल जोरी सलाहानी मशकश दरिए दूमी नेमगा रूसा सदारती सोगिंदी मरागेश अमरीका और यूरोपीय यूनियन आवार बाजे रो कप्ती मुल्कानी बाइकाट जार सरहाल शुमा दिलगोश को तानू दिलगोश कने सरजमे आला मजन वजीर शहबाज शरीफ गुश्तक के SIFCA वसीला सऊदी जरकार नब जुर्द कना वादे के सऊदी वजीरा गुश्तक के इस्लामाबाद रियाज स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। सऊदी डल्ले शरपा दातगी शफी शामा मजन वजीर शहबाज शरीफ गुश्तक के सऊदी अरबा अमुक ग्राने साथा पाकिस्तान हमरादारी कुतक किश्तो किशार इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बाज़ें पड़ा सऊदी अरब देमरवी मिसाली SIFCA वसीला सऊदी अरब पाकिस्तान आवाबाजी कांजनी सनत किश्त किशारा आवार बाज़ें पड़ा जरकारी मुवाशा नब जुर्द का वादे के सऊदी जरकार वज़ीर इब्राहिम अल मुबारक गुश्तक के सऊदी कंपनी पाकिस्तान जरकारी कनगा दिलचस्पी जूरगाह पाकिस्तान में कवानी अमराएँ और बाज़े पेड़ा जरकारी करें पाकिस्तान मुआशी तका मोहर मुकुम गिंदग लूटे। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान जरकारी मनसूबा गुड्डी द्रोशुम देगा वास्ता पाकिस्तान कैद बुनशून रजा शहजादा मोहम्मद बिन सलमान दाशा 15 मई न्यामा पाकिस्तान आतका दो मुल्कानी शोर सलाशा आसरी तारीख गिशी नकबी तरोताब न्यामा $5 अरब जरकारी कोलबंद बुतकना मजन वजीर शहबाज शरीफ तरोताब अर्जिश पेश नज़र इंतज़ामी कारानी वद शारगदारिया कनगाएँ सऊदी वली अहद माइनिंग व दिगा मनसूबा पाकिस्तान जरकारी कनगे वाहकदार IMF टैक्स से मद्दा दिगा 1000 सियासत अरब कलदारे गीशी लूट को तक आयोग के माली साला महसूलात टारगेट 12,000 सियासत अरब कलदार भी IMF प्रोग्राम को अमग्रंज बुगे सबबा दे में माली साले बजट मातली आमाश बुतका बजट टैक्स महसूलात खसारे बाबता IMF शर्त असरमंदबा टैक्स वसूली शरह GDP दा दरसदा बुतका वादे के IMF लोटें के टैक्स वसूली GDP अजदा दरसदा दा बुअग लूटी बुंजाई वजारतानी वास्ता तरक्याती बजट अद्दे की शिनगा हम IMF परमानो शर्तानी सरा निगाह दारक अजदरीन हमें वास्ता अजान के वजारत रिदा बजट स्ट्रेटजी पेपर तैयार बुतगन के 22 अप्रैल तैयार बुगियता वादे के सालिना प्लाना आर्डिनेंस कमेटी दीवान हम लोटा नगनबू तक कौमी इक़्तिसादी कौंसिल दीवान मई दूमी अब तक शेड्यूल गुमाने के काबीना वास्ता बजट दस्तावेजा से सरजमी अमे माह गुरसरा भी पाकिस्तान और IMF न्यामा 4 साली नोके वाम प्रोग्राम वास्ता गपुत्रान बर जाए पाकिस्तान $8 नोके वाम जूरी पाकिस्तान IMF कंट्री पार्टनरशिप स्ट्रेटेजी पॉलिसी फ्रेमवर्क के वसीला $8 नोके वाम दरख्वास्त दातक के इशिया मुद्दत 2025 दां 2029 बीत इशिया मंजूरी अजदरी पेड़ो इसलाहत बाबता गपुत्रान बर जाएँ फंडिंग मजन पेड़ गुड्डी द्रोशुम देग बुगाएँ बुनशून रदा दरी वामानी देगे ज़रूरत सरजम करने के वास्ता पाकिस्तान गेशा चा गेश ज़र मुबादला लोटा दिल मानगे पंजाब सरकार एराद आमाश व मलामत बुआ पद बिलाखिर गंदी में बाजूर गए फैसला को तक पंजाब शिंकारी वजीर अजमा बुखारिया गुश्तक के पंजाब सरकार देखाना चाह गंदी बहाजूरी पंजाब शिंकारी वजीरा दावा को था कि ए पे वसीला गंदी में बहा करने के पेशकश करूँ के 4 लाख देखाना चाह 1,20,000 देकान शार्ट लिस्ट कनक बुतगा आई गुश्तक के रवायती से बड़ा सरकार गंदी मैया बहाजूरी भले इम्बरी मातली सबबा सारिया चस्टा के ईरी और नोके किशारे गंदी में था नंबी हम बुतक इशिया सरा रद्दमल दयाना किसान इताद सदर खालिद कोकरा गुश्ता के आगा नंबी सबबा चा पंजाब सरकार अरीदारी न कन गए गुड़ा बुंजाई इदारा पास्को सीड कारपोरेशन और निजी
پرچہ گندم بہادور گاہاں آئی گشتہ کے گوستہ ہم سرکارہ 60 لاکھ ٹن گندیم بہادر تک ہمیں واسطہ 23 لاکھ ٹن گندیم انبار بوگا عابد سرکار 4 لاکھ ٹن دگا گیشے گندم بہادر کا جنگ بندی شورانی سرا رضامندی پد ہم رفع سرا سہ جتائیں اور شاہ 12 فلسطینی شہید و بازے نے ٹپی تک اسرائیلی فوج ردا رفح کراسنگ کے کنٹرول دستہ زورگ بوتگ رفح کراسنگ اچا غزہ انسانی امداد پجارنک بند بوتگ رفح کراسنگ اتھارٹی ربالکار ردا ٹینکانی ساڑی بوگے سببا کراسنگ بند کنک بوتگ فوج گشگیں کے رفح رودرات کی دمگا ٹارگیٹڈ ارش کنگا ہاں اسرائیلی فوج ردا اسرائیل گوریچانی شارہ حزب اللہ ڈرون ارشا 2 اسرائیلی فوجی بیران بوتگ کے بعض زود حزب اللہ بیر گرگ بھی روسا گشتک کے آیا فرانس برطانیہ و امریکہ چاہترائیں امی واسطہ فوجی الکاریہ بار زانگو ٹیکٹیکل جوری صلاحانی تعیناتی ہے مشکاکاں ہمائیں کہ روسا یوکرین سرا ارشکو تک امریکہ سنگین بے آہاراں پد ماسکو ساتو دمانہ گیش بوانے جوری ہترانی بابتا ہوشار کو تگت امریکی حکام میں گشگیں کہ آہاں روس جوری انداز تہا اچ بدلی ندیس تک روسا گشتک کے امریکہ و آئیے یورپی اتحاد اربان ڈالر سلاحاں گو یوکرین پلہ مرضی کنگو دنیا جوری طاقتانی نیامہ ڈک وارے نگے سیم سرا تیلانگ دے گا ہاں یہ صلاحانی تا لاتیں روسی سردگار علاقہ کارمرز بو گا ہاں روس دیمپانے وزارتہ گشتک کے فوجی الکاری کن تو اشیت تھا غیر اسٹریٹجک جوری صلاحانی تیاری او تعیناتی مشکم اوارے صدر ولادیمیر پیوٹنا مشکانی پرماندہ تک روس انشار ماسکو صدارتی سوگندی مراگشہ ولادیمیر پیوٹن پنچمی براہم روسی صدر وستارہ سوگندوار امریکہ و یورپی یونین آوار بازیں روکبتی ملکام بائیکاٹے جارجہ تک امریکی طریقارانی محکمہ ربالکار میتھیو ملر گشتہ کے سوگندی مراگشہ میں یک جاگیر ہم آوار نبی پرچہ کے ماں سرپد نبیں کے انوگیں گچنکاری پلگارو بے پلہ مرز بودتگاں امریکہ یورپی یونین آوار بازیں روکبتی ملکام بائیکاٹے جارجہ تک وعدے کے فرانس و یورپی یونین چندے ریاستاں چا امید دارک بوگیں کہ پیوٹن دے میں 6 سالی مدت واسطہ صدر وستارہ سوگندی مراگشہ بارزور کے واسطہ جاگیراں دیم دیاں روکبتی طاقتانی نیمگا چا آیو کے بازیں رد عملہ چا ایک گپ سرا آہنی یکجائیں اختلافات پدر بودتگاں کے یوکرین سرا روس نیمگا چا کتگیں ارشا 2 سال سرجم بوگا پد روسا گوں سفارتی سیادی کجام اصابہ بوگ لوٹا اپوزیشن گلا برطانیہ مزن وزیر لاپا عدم اعتماد تحریک پیش کنگے جارجہ تک بلدیاتی گچنکاریاں سرکاری گلے بتریں پروشورگا پد جونا لس گچنکاریاں نیواسا پریشر ودے تک انوگی گچنکاریاں ٹوری پارٹی 474 کونسل وتی سیٹاں چا زبار بتگ لیبر پارٹی 186 سیٹ کٹے تک رسانگ دری رپورٹانی ردا مزن وزیر رشی سونکا جونا پد لس گچنکاری نے اشارہ دا تک پارلیمنٹا ٹوری پارٹی گیشتری بار نبوگے سببا عدم اعتماد تحریک بے سو بتکا رپورٹ ردا عدم اعتماد تحریک باندھا پیش کنک بھی اے بابتا سیاست دانا صلاح کے انوگی گچنکاریانی آسر لس گچنکاریانی لوٹا کنگائیں اشیا چا ساری 1979 عدم اعتماد تحریک آسرا برطانیہ گچنکاری بودتگت لندن میئر صادق خانہ ہم رشی سونکے دستکشی و لس گچنکاریانی لوٹ کو تک یورپی ملکاں گو رابطہ ہانیتا گیتری آرگو میاں استمانی کشو چیلے سببا چینی صدر شی جن پنگ یورپے تروتابہ کنگائیں او فرانسا چا آئیہ ہوتی تروتاب بندات کو تک چین صدر شی جن پنگے 5 سالہ پد یورپے اولی تروتابیں وتی لوگ بانو کے امرائیہ وادی فرانسا سر بودتگ گوڑا جوانے وڑیا وشات کنگ بودتگ پیرسا چینی صدر فرانسیسی ہمکار ایمانویل میکرون آگوں گندونند شیڈولیں شی جن پنگے تروتاب ایجنڈا یوکرین جنگ بے پارو زرکاری اولی سرپائیں فرانس آج پد چینی صدر روس دوست ملک سربیا و ہنگریہ ہم روت اشتانو کے حال پر گیشی آلانی واسا بیچارے RFI ڈیجیٹل نیوزا ممنا رحمان آزگا گو نیوز ٹی میں امرائیہ رضا بدے اللہ مہر